गिरामी कदर सामीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक सहाबी ऐसा भी है कि जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा। कलमा पढ़ने के बाद न उन्होंने कोई नमाज अदा की, न तहज्जुद के नवाफिल पढ़े, न इशराक अवाबीन चाश्त के नवाफिल पढ़े, न कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत की, न जिक्र अज़कार किया, न उन्होंने हज किया, न उमरा किया, न अपने माल की उन्होंने ज़कात अदा की, न उन्होंने रोजे रखे, लेकिन वो अहले जन्नत में से है। आज उन्हें रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु के खिताब से उनको याद किया जाता है। आइए जरा तवज्जो कीजिए, मैं और आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत करते हैं, कुरान की मैं और आप तिलावत करते हैं, जिक्र अज़कार करते हैं, 5 वक्त नमाज की पाबंदी करते हैं, अपने माल की ज़कात अदा करते हैं। अल्लाह ने जिसको पैसा दिया, जिसको माल दिया, वो हज और उम्रे के लिए जाता है। मकसद क्या है? मेरा रब राजी हो जाए। जब अल्लाह राजी होगा तो फिर मौत के बाद अल्लाह ठिकाना जन्नत बना देगा। यानी मकसद इबादत करने का क्या होता है कि अल्लाह राजी हो और मुझे जन्नत मिल जाए। लेकिन कुर्बान जाइए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सहाबी इतना अजमत वाला है, कलमा पढ़ता है, दुश्मन का मुकाबला करते करते शहीद हो जाता है। और उन्हीं के मुताल्लिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? ये अहले जन्नत में से है। आज मैं तुम्हें उस सहाबी का तारुफ कराता हूं कि उस सहाबी का नाम क्या था, उनकी अजमत और मकाम ये उनको मिला कैसे। आइए जरा तवज्जो कीजिए, मदीना मुनव्वरा का रहने वाला ये सहाबी है, अंसारी सहाबी है। कबीला मदीना मुनव्वरा के अंदर एक था जिसका नाम औस था। औस की एक शाख थी जिसका नाम अब्दुल अशहल था। यह अब्दुल अशहल कबीले से ताल्लुक रखता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह दुश्मन है। इसने कभी भी कोई मौका जाने नहीं दिया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुश्मनी के अंदर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसके कबीले के लोगों के पास गए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस्लाम की दावत दी। कबीले के तमाम लोगों ने कलमा पढ़ा, दामन नबुव्वत से वाबस्ता हो गए, इस्लाम कबूल किया। लेकिन इस सहाबी ने कलमा नहीं पढ़ा, इस्लाम कबूल नहीं किया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुश्मनी में ये पेश था। इनका नाम अमर इब्न साबित है और इनका लक़ब उसैरम रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु है। आइए जरा तवज्जो कीजिए, एक जंग ऐसी भी आई जिसको ग़ज़वा उहुद के नाम से याद किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा उहुद के लिए कबीला अब्दुल अशहल के लोगों को ग़ज़वा उहुद के लिए लेके जा रहे हैं। दूसरे सहाबा भी हुजूर के साथ हैं। अब यही उसैरम रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा के अंदर मौजूद नहीं, यह मदीना मुनव्वरा से बाहर किसी काम के लिए गया हुआ था। जब ये वापस आया तो इसने अपने मोहल्ले के अंदर देखा सन्नाटा छाया हुआ है, खवातीन तो घरों में मौजूद हैं लेकिन एक मर्द भी नजर नहीं आया। उन्होंने अपनी खवातीन से पूछा कि हमारे मर्द कहाँ चले गए। उन्होंने खवातीन ने जवाब दिया कि मर्द यहाँ मौजूद नहीं, वो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ कुफ्फार का मुकाबला करने के लिए गए हैं। अब ये उठने के बाद इनको जोश आया, ये इन्होंने ज़िरा पहनी। ज़िरा पहनने के बाद इन्होंने हाथ में तलवार ली, घोड़े पर सवार हुए, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुंच गए। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कलमा पढ़ूं या मैं भी जिहाद में शरीक हो जाऊं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोनों काम आपको करने पड़ेंगे, कलमा भी पढ़ें और दुश्मन का मुकाबला भी करें, हमारे साथ जिहाद में भी शरीक हूं। इस सहाबी ने कलमा पढ़ा। कलमा पढ़ने के बाद मुजाहिदीन की सफ में खड़े हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा मुजाहिदीन जहां खड़े हो गए थे उन्होंने देखा उसैरम आ गया। अब सहाबा को पता था ये उसैरम तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन है। इनको कहा यहां ना ठहरो, यहां से चले जाओ, तुम तो हमारे दुश्मन हो। हजरत उसैरम रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु ने क्या फरमाया, मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ चुका हूं। जिस तरीके से तुम दीन की सरबुलंदी के लिए यहां पहुंचे हो, मैं भी दीन की सरबुलंदी के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत और नामूस के लिए मैं यहां आया हूं। मैं भी दुश्मन का मुकाबला करना चाहता हूं, मैं भी दीन की सरबुलंदी के लिए अपनी तलवार चलाना चाहता हूं। अल्लाहु अकबर कबीरा। लड़ाई हुई। लड़ाई के बाद फिर क्या हुआ? अब्दुल अशहल के लोग आए, अपने लोगों की लाशों को तलाश कर रहे थे तो हजरत उसैरम रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु को देखा, जख्मी हालत में पड़े हुए हैं, जख्मों से चूरो चूर है।
اپنے قبیلے کے لوگوں نے جب دیکھا کہا یہ تو اسیرم ہے، اسیرم تم یہاں کیا کرنے آئے ہو؟ حضرت اسیرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا جواب دیا؟ فرمایا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ چکا ہوں، میں اسلام میں داخل ہو چکا ہوں، میں دامن نبوت سے وابستہ ہو چکا ہوں، میں بھی دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے آیا ہوں، دین کی سر بلندی کے لیے میں بھی تلوار چلاتا رہا، کئی دشمن واصل جہنم ہوئے، میں زخموں سے چور و چور ہوں، اور سنو اگر میں اس حالت میں اس دنیا سے رخصت ہو گیا تو جو میرا مال پڑا ہے وہ سارا مال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں نچھاور کر دینا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام جہاں چاہیں گے دین اسلام پر مال میرا خرچ کر دیں گے۔ اتنے میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لائے، انہوں نے حضرت اسیرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو حضرت اسیرم کے بھائی کو بلایا، فرمایا اپنے بھائی سے پوچھو تو صحیح کس مقصد کے لیے تم یہاں آئے تھے؟ بھائی نے پوچھا تو حضرت اسیرم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا جواب دیا؟ فرمایا اے میرے بھائی تم نے اسلام قبول کیا، تم نے کلمہ پڑھا، دین کی سر بلندی کے لیے اس غزوے میں شریک ہوئے، تو اس غزوے میں بھی شریک ہوا، میں بھی دامن نبوت سے وابستہ ہوا، میں نے بھی دشمن پر تیر چلائے ہیں، اور پھر سنو اب زخموں سے میں چور و چور ہوں، میں اگر اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو پھر میرے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد میرا سارا مال حضور کی خدمت میں پیش کر دینا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں چاہیں گے میرا مال خرچ کر دیں گے۔ اب یہ زخموں سے چور و چور ہیں، زخمی حالت میں جب اس دنیا سے یہ رخصت ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام پہنچایا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اسیرم جن کا نام عمرو بن ثابت ہے، عبد الاشہل قبیلے سے تعلق رکھتا ہے، وہ تو اس دنیا سے رخصت ہو گیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ فرمایا وہ اہل جنت میں سے ہے، میں اسے دیکھ رہا ہوں، وہ جنت کی سیر کر رہا ہے، میں اسے دیکھ رہا ہوں، جنت کی نہروں میں وہ غوطے لگا رہا ہے۔ اتنا بڑا مقام، کلمہ پڑھا، نماز نہیں پڑھی، روزہ نہیں رکھا، حج نہیں کیا، عمرہ نہیں کیا، اور اسی طریقے سے کوئی نوافل بھی ادا نہیں کیے، لیکن جب اس دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو جنت کی وہ سیر کر رہا ہے۔ گرامی قدر سامعین، ایک دن حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ساتھیوں کا امتحان لیا، اپنے ساتھیوں کی مجلس میں پوچھتے ہیں اے میرے ساتھیوں تم مجھے ایک ایسے آدمی کا نام بتا دو کہ جس نے صرف کلمہ پڑھا، اس نے نماز بھی نہیں پڑھی، لیکن وہ اہل جنت میں سے ہے۔ تو ان کے ساتھیوں نے کیا فرمایا؟ ہمیں تو پتہ نہیں، ابو ہریرہ تم ہی بتا دو۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا فرمایا؟ فرمایا وہ اسیرم ہے، ان کا اصل نام عمرو بن ثابت ہے، عبد الاشہل قبیلے سے تعلق رکھتا ہے، اللہ نے اسے یہ مقام عطا کیا ہے کہ وہ صرف کلمہ پڑھنے کے بعد دشمن کا مقابلہ کرتے ہوئے وہ زخموں سے چور و چور تھے، اس حالت میں اس دنیا سے رخصت ہوئے، اور خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ اہل جنت میں سے ہے۔ کتنا بڑا مقام ہے حضرات صحابہ کا۔ اب یہ صحابی ایسا ہے کہ جس کو اولئک هم الراشدون کا خطاب میں ملا، اولئک هم الفائزون کا خطاب میں ملا، خالدین فیہا ابدا، جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا کا خطاب بھی ملا۔ کیوں؟ جہاں باقی صحابہ کو یہ خطاب ملے انہی میں یہ بھی شامل ہے، جیسے باقی صحابہ کو یہ خطاب ملا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کا، یہ خطاب انہیں بھی ملا، لیکن پڑھا صرف کلمہ پڑھنے کے بعد دشمن کا مقابلہ کر رہے ہیں اور شہید ہو جاتے ہیں۔ کتنا بڑا مقام ہے۔ آج 1450 سال کے بعد میں اس صحابی کی عظمت بیان کر رہا ہوں اور آپ ان کی عظمت کو سن رہے ہیں۔ اتنا بڑا مقام، اللہ مجھے اور آپ کو انہی صحابہ کی اتباع نصیب فرمائے، اللہ مجھے اور آپ کو حضرات صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کل قیامت کے دن اللہ مجھے اور آپ کو ان کا پڑوس نصیب فرما دے۔